बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्ट्रिक्ट हाफिजाबाद की आवाम को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक बड़े मज़े का मौजू है जिस पे आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ कि माशाल्लाह हमारे डिस्ट्रिक्ट हाफिजाबाद में एक नहीं, दो नहीं, तीन बहनें जो है माशाल्लाह MNA बन गई। सबसे पहले तो मेरा जितना भी 100 इख्तलाफ हो मेहदी हसन भट्टी के साथ, लेकिन मैं जो भी मेरी चीज़ें हों, लेकिन उसकी बेटी जो इलेक्टेड MNA जो है वो निक्का मेहदी भट्टी है, उनको भी मुबारकबाद देता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ कि वो अपने वालिद की सियासत से कोई डिफरेंट सियासत करेंगी। अगर करेंगी तो बेहतर रहेगी, अदरवाइज उनके वालिद की सियासत तो एक सारों के सामने यहाँ है। और दूसरी बात है कि एक हमारी MNA बनी है मुनीबा बुसाल, तो वो मैं अपना नासिर बुसाल साहब को और इमदाद बुसाल साहब को मुबारकबाद दूंगा कि उन्होंने अपनी बहन को सिलेक्ट करवाया मखसूस सीटों पे, और वो हमारे अजीज अहमद बख्श तारड़ साहब की ज़ौजा भी हैं। और उम्मीद करता हूँ कि वो एक मखसूस सीट का, क्योंकि मैंडेट जो होता है वो हल्के का नहीं होता, वो होता है कि आप अपनी मखसूस सीटों पे जब खवातीन होती हैं तो वो जो फलाई तौर पे जितने भी इश्यूज होते हैं खवातीन के पूरे पाकिस्तान में, उनको रेज करती हैं और मैटर्स को रेज करके ताकि उनकी नुमाइंदगी हो, तो उसके लिए इलेक्ट किया जाता है। और उम्मीद करता हूँ कि वो अपने इस काम में अल्लाह करे उनको कामयाब करे। तीसरा, मैं अपनी बहन सायरा अफजल तारड़ साहिबा, जो मुझे पता चल रहा है कि उनका नाम भी आया है कि अब वो मखसूस सीटों में उनका नाम आ रहा है, तो उनको मुबारकबाद तो मैं दूंगा, लेकिन मेरा अपना जाती राय है कि उनको चाहिए था कि वो शायद अपने हल्के की सियासत को छोड़ के इस वाली सियासत में ना जाती तो बेहतर था, क्योंकि जब आप मखसूस सीटों की सियासत में चले जाते हैं तो आप हल्के की सियासत से निकल जाते हैं। और दूसरे नंबर पे कुछ चीजों का कानूनी पहलू होता है और कुछ चीजों का इखलाकी पहलू होता है, और जिस टाइप की मखसूस सीटें जिधर से छोड़ी गई कानूनी तौर पे उनको नहीं मिल सकती, लेकिन इखलाकी तौर पे तो किसी और पार्टी का हक है। तो मेरे ख्याल से इखलाकी तौर पे अफजल हुसैन तारड़ की बेटी को ये नहीं चाहिए था कि वो ऐसी सीट पे अपने आप को अपॉइंट करवाती, सिलेक्ट करवाती। इसके अलावा भी उनकी हुकूमत थी फेडरल में और सूबाई लेवल पे भी, तो उन लोगों की मेरे ख्याल से बेहतर खिदमत कर सकती थी कि अगर वो एडवाइजर बन जाती, स्पेशल असिस्टेंट बन जाती और कुछ ओहदा ले लेती और लोगों की खिदमत करती, तो वो उनके लिए बेहतर था। लेकिन खैर, उन्होंने बेहतर समझा तो शायद उनको मेरे ख्याल से उन्होंने समझ लिया है कि अब उनकी सियासत जो है वो डिस्ट्रिक्ट की शायद नहीं रही, तो वो अब जो भी फैसला कर सकती हैं। मेरे लिए मैं उनके लिए भी नेक ख्वाहिशात का इजहार करता हूँ। इसके बाद आज माशाल्लाह कैबिनेट भी हमारी जो है वफाकी, उसमें भी अनाउंसमेंट हुई है, और मैं उनमें दो हमारे तारड़ साहबान हैं, एक अता तारड़ साहब है और एक आज़म नज़ीर तारड़ साहब हैं, जो माशाल्लाह कैबिनेट में उनका नाम आया, और उनको भी बड़ी नेक ख्वाहिशात हैं। थोड़ा सा अर्ज करूंगा, मे भी वो शायद मेरे से ज्यादा सियाने होंगे और ज्यादा समझदार होंगे। अता तारड़ साहब के बारे में मैं यही कहूंगा कि ऑब्वियसली वो हाफिजाबाद या इस तारड़ ट्राइब का नहीं है, वो एक गुजरावाला के गांव से उनका तल्लक है, रफीक तारड़ साहब की फैमिली से उनका बिलोंग है, तो वो काफी बातें करते रहे पिछले दिनों में। अब सुना है कि वो वजीर इत्तलात और नशरियात बन रहे हैं, तो उनके लिए मैं सिर्फ ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एक पार्टी को रिप्रेजेंट करने के साथ साथ एक ट्राइब को भी नुमाइंदगी आपकी है, तारड़ ट्राइब आपके साथ मुंसलिक है और आपका नाम तारड़ भी आता है, तो मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा उनको कि थोड़ा सा अपना रवैया पोलाइट रखें और बात जो अच्छे तरीके से समझाई जा सकती है और अच्छे इखलाक के दायरे में रह के समझाई जा सकती है, वो जरूरी नहीं कि आप बदजुबानी करके और किसी को डिग्रेड करके करें, तो शायद ये करेंगे तो शायद उनके लिए कामयाबी होगी। और है कि आज़म नज़ीर तारड़ साहब तो माशाल्लाह पहले भी रहे हैं लॉ मिनिस्टर, और उनकी जो काबिलियत है और उनकी जो मैं समझता हूं कि उनकी जो वो अपनी पार्टी की तरफ जो उनकी वर्किंग है वो कुछ और लेवल की, वो हल्के की नहीं है, वो हल्के की पॉलिटिक्स वो करते भी नहीं है, क्योंकि अभी भी देखा होगा आपने बनी के तारड़ से वो 1000 वोटों की लीड से ना अपने MNA को जिता सके ना अपने MP को जिता सके, तो उनकी वो हल्के की वर्थ नहीं है। उनका एक और
مائنڈ سیٹ ہے اور ان کا ایک اور طریقہ ہے، سیاست ہے، لیکن ان کے ساتھ بھی تارڑ نام لگتا ہے، تو میں ان کو بھی ریکویسٹ کروں گا کہ خدارا آپ اس چیز سے اوپر ہو کے کم از کم اپنے ضلع حافظ آباد کے لیے، آپ ضلع حافظ آباد سے بلانگ کرتے ہیں تو اس کے لیے بھی کوئی بہتری کا اگر کوئی کام کر سکیں تو پلیز کریں، بجائے اس کے کہ آپ ادھر کی فائل ادھر کریں اور ادھر کی فائل ادھر کریں۔ اس کے علاوہ بھی بڑے کام ہوتے ہیں جو کرنے والے ہوتے ہیں، تو ان کے لیے بھی میری یہ نیک تمنا ہے اور ان سے ریکویسٹ ہے کہ اگر ہو سکے تو ڈسٹرکٹ حافظ آباد کی طرف بھی توجہ دیں۔ اور ماشاءاللہ اب امید تو یہی کی جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ اب اکٹھے ہو گئے حافظ آباد سے۔ اور ہاں، ایک اور میں بھول گیا، آج چیمہ بڑا اچھا آدمی ہے، بڑا اچھا لڑکا ہے اور بیوروکریٹ ہے، بیسکلی منسٹر تو بن گیا ہے لیکن وہ مائنڈ سیٹ ان کا بیوروکریٹ ہے، لیکن وہ اپنے ایریے میں کافی ترقیاتی کام انہوں نے پچھلے دنوں بھی اپنے گاؤں کی روڈ بنوائی تھی اور سارا کچھ۔ ان کو بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ صرف بیوروکریٹ والی وہ لائن نہ رکھیں، تھوڑا سا ضلع حافظ آباد کے بارے میں ضرور سوچیں۔ اور میری یہ ساری ان دوستوں سے، ان سارے لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ یار سارے آپ لوگ مل کے، کوئی کیبنٹ میں ہے، کوئی ایم این اے ہے، تو کم از کم ڈسٹرکٹ حافظ آباد کے لوگوں کی محرومیاں اب بھی اگر دور نہیں ہوتی تو شاید میرے خیال سے کبھی بھی نہیں ہوں گی۔ تو اس کو تنقید میں کسی پہ بھی نہیں کہہ رہا، میں صرف یہی کہہ رہا ہوں کہ جو الیکٹڈ ہیں وہ تو انیکا مہدی بھٹی ہیں، وہ اپنا رول ادا کریں، اور جو سلیکٹڈ ہیں میری بہن ہے سائرہ افضل، وہ جو ان کی سیٹیں تھی پی ٹی آئی کی ادھر سے، اس کے بعد سے وہ ان کو یہ ملی ہے، تو میں امید کرتا ہوں اللہ کرے یہ 5 سال پورے وہ رہیں، تو ان کو بھی میں یہ کہوں گا کہ اگر ہو سکے تو حافظ آباد کے عوام کے لیے بہتری کچھ کریں، کیونکہ آپ نے جو ادھر پیچھے 2 ایم پی ایس چھوڑے ہیں، ایک خاص طور پہ جو ہمارے جو شاہد حسین بھٹی صاحب ہیں، ان کے بارے میں پہلے بھی میں نے ایک انکشاف کیا تھا کہ وہ حلف دے دیں کہ انہوں نے دھاندلی نہیں کروائی۔ خیر ان کی طرف سے حلف تو نہیں آیا، لیکن اب مجھے مزید مزے کی بات پتہ چلی ہے کہ وہ آر او زدہ ایم پی ہیں، اور آر او کو پیسے دے کے وایا عابد حسین چٹھا صاحب، انہوں نے یہ پیسے دیے اور دے کے انہوں نے جعلی بیلٹ پیپر ان سے لیے، اور وہ جو ڈالے گئے تھے وہ اس طریقے سے ڈالے گئے تھے۔ اب یہ پھر ایک ان کو آفر دے دیتا ہوں کہ آپ اس کا بھی حلف دے دیں، لیکن وہ نہیں دیں گے، اور وہ آر او زدہ ایک ایم پی ہیں، لیکن جو بھی ہیں ان کی حکومت ہے، اور ان کو میں یہ گزارش کروں گا کہ کم از کم اتنے دن گزر گئے ہیں، آپ کو ابھی تک جلال پور بھٹیاں کی تو لوگوں کی جو محرومیاں ہیں ان کے نکاسی کا، اس کا تو کوئی حل کرنا چاہیے تھا۔ باقی تو روڈز کا ایک بڑا میپ ہے جو میں کچھ رہ گئی تھی چند میرے حلقے میں، باقی تو میں نے بنوا دی ہیں، آپ باقی جو کچھ رہ گئی ہیں تو وہ بھی آپ امید کرتا ہوں کہ آپ بنائیں گے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ میں یہی ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے ڈسٹرکٹ حافظ آباد کی عوام کو خدارا ان سب کو جان کے دیے، کیونکہ یہ لوگ جو نظر آتے ہیں وہ ہے نہیں ہے، اور جو ہے وہ نظر نہیں آتے۔ بہت شکریہ۔